बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद। इस वक्त मार्केट में टेक्नोक्रेट हुकूमत की ख़बरें चल रही हैं कि जनाब को टेक्नोक्रेट हुकूमत आनी चाहिए, फ़लाना होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। देखें 22 करोड़ का मुल्क है, 75 साल हो गए हैं हमारे मुल्क को बने हुए। मेरे ख़्याल में ये काफ़ी टाइम होता है, एक फ़ैसला कर लेना चाहिए एक रियासत को, एक कौम को, कि हमने इस मुल्क को आगे चलाना कैसे है। जमहूरियत से चलाना है तो आइन मौजूद है, उसके मुताबिक चलाते हैं, और किसी और तरीके से चलाना है तो वो भी फिर जमहूर का फ़ैसला होना चाहिए, पार्लियामेंट से उसकी अप्रूवल होनी चाहिए। जो कुछ जिसने भी करना है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात होती है, उसका फ़ैसला भी जमहूर करे, हो जाए, रेफरेंडम हो जाए, किस तरह का सिस्टम चाहते हैं। लेकिन अगर आवाम की राय के बगैर, आवाम की राय क्या है, जो उनकी जमहूर राय है, उसकी नुमाइंदा जो है वो पार्लिमान है और उसके मुंतखब नुमाइंदे और सियासी जमातें हैं। अच्छे हैं या बुरे हैं, यही लोग हैं जो आवाम से हैं और जो आवाम के मसाइल को जानते हैं। तो इन हालात में जब एक इलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ शब खून मारा गया, इमरान खान साहब की हमारी हुकूमत 6 की जीडीपी पे मुल्क चल रहा था, अभी मनफी की तरफ जा रहा है, और इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों बढ़ रहे थे। एक्सपोर्ट इसलिए कि हमारी बरामदात बढ़ रही थी, और इंपोर्ट इसलिए कि कारखाने लग रहे थे, नई इंडस्ट्री आ रही थी, इन्वेस्टमेंट आ रही थी, तो उसके लिए आपको रॉ मटेरियल चाहिए होता है। और डॉलर की कीमत बढ़ी, लेकिन मार्केट बेस्ड थी और उसमें स्टेबिलिटी आ रही थी। और लेकिन अभी जो 7 महीने में हुआ है उस पर तो मेरा खैर तफसीली मैंने बात भी की है, लेकिन जो सबसे जो अलार्मिंग बात है, जो सबसे बहुत ज़्यादा ख़तरे वाली बात है, वो ये है कि 17 अरब डॉलर, कोई 17 अरब डॉलर के करीब हमारा फॉरेन एक्सचेंज जो है वो रिज़र्व था, और अब वो कोई 6 से भी मेरे ख़्याल में कम हो गया है, अंडर 6 आई थिंक। तो 17 से 6 अरब डॉलर पे हम 7 महीनों में आगे हैं। ये उन सब लोगों के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है, सवालिया निशान है, जिन्होंने एक गलत तरीके से इमरान खान साहब की हुकूमत के साथ ये किया। और ठीक है, हमारी, मैं ये नहीं कहता कि हमारी आइडियल हुकूमत थी, हमसे भी गलतियाँ हुई हैं और होती हैं, इंसान से ही होती हैं, और पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स जो हैं वो गलतियाँ करके ही सीखती हैं। लेकिन उसका जो हल निकाला गया, लोगों का ये ख्याल था, कुछ लोगों का, कि शायद शहबाज शरीफ साहब आके पता नहीं कौन सा कोई गवर्नेंस का कोई यूरोपियन मॉडल लेके आएंगे। पंजाब एक सूबा है, सूबे में हुकूमत करना, और वो भी एक महदूद से इलाके में, यानी लाहौर में आपने डेवलपमेंट की, ठीक है, अच्छा किया आपने, वहाँ आपने रोड्स वगैरह बनाए, लेकिन पंजाब जो है सिर्फ लाहौर तो नहीं है। और अगर पंजाबी खुश होते जो हमारे पंजाबी भाई हैं, अगर वो खुश होते शरीफों की हुकूमत से, तो आपने देख लिया कि ज़िमनी इलेक्शन में पंजाब तो छोड़ें, लाहौर भी हार गए। मुस्लिम लीग नून जंग से हारे, ये मुल्तान से हारे, और ये लोधरा से हारे, और हर जगह से हारे, मियाँ वाली बेल्ट में से, वहाँ से भी ये लोग हारे, और यहाँ मुल्तान जो है लाहौर से भी हार गए। तो लेकिन फिर भी अगर आप कहते हैं कि शहबाज शरीफ, लोगों ने बड़ा उनका एक मिथ बनाई थी कि जनाब बड़ा डूअर है और बड़ा उनकी शहबाज स्पीड है, लेकिन यहाँ आके मरकज़ में मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी इस बात से अब मुत्तफ़िक होगा कि उन्होंने यहाँ परफॉर्म किया है, बल्कि बैडली फेल हुए हैं, ख़ासकर फॉरेन अफेयर्स में। जिस तरह हमारे हालात अफ़गानिस्तान से ख़राब हुए हैं, ताल्लुकात खान साहब के दौर में बेहतरीन स्टार्ट हो गए थे, बड़े अरसे बाद एक अच्छी ब्रेक मिली थी, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान रिलेशंस बेहतरी की तरफ जा रहे थे। अब आप देख लें जो उधर हालात हैं, जो मुल्क के अंदर सिक्योरिटी के हालात हैं, तो इस सूरत हाल में अब टेक्नोक्रेट हुकूमत की बात करना, देखें, कभी भी कोई भी गैर मुंतखब तरीका और चंद लोगों की सोच जो है वो अगर इम्प्लीमेंट होगी, तो उसका मुझे नहीं लगता कोई मुल्क को कोई फ़ायदा होगा। माजी में ऐसे तजर्बे किसी ना किसी शक्ल में अगर हुए, उसका भी कोई रिज़ल्ट अच्छा नहीं निकला, आपने देखा होगा। जो भी थी बराए नाम जमहूरी हुकूमत थी, शौकत तरीन साहब वज़ीर ख़जाना थे, फिर वज़ीर आज़म बने, आज नहीं है। एक ज़माने में मोइन कुरैशी साहब इम्पोर्ट हुए, आज पता नहीं किधर हैं। तो इस तरह के लोग, गैर मुंतखब लोग, जो ये बात की जाती है ना कि सख्त फ़ैसले, तो इमरान खान साहब से ज़्यादा सख्त फ़ैसले किसने नहीं हैं। हमारी तो जमहूरी हुकूमत थी, 9 साल से हम खैबर पख्तूनख्वा में हैं। अगर मुल्क को अवाम के मर्ज़ी मंशा से चलाना है, अगर मुल्क अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक चलनी है, तो आप आके देख लें खैबर पख्तूनख्वा में। मैं इस वक्त भी अपने इलाके में हूँ, तो आप आके देख लें, पूछ लें इनसे किसको वोट देना चाहते हैं। ये मेरे अपने हलके में जिधर बैठा हूँ इस वक्त, यहाँ 3 बार इमरान खान साहब को लोगों ने कामयाब किया है, 2 बार मेरी शक्ल में और 1 बार खान साहब खुद खड़े थे अभी, और 85,000 वोट लेके कामयाब हुए हैं।
خیبر پختونخوا میں جہاں عمران خان صاحب کھڑے ہو رہے ہیں ہماری جماعت جیت رہی ہے، پنجاب سے بھی جیتے ہیں، کراچی سے بھی جیتے ہیں انشاءاللہ وی آر ہوپ فل کہ اس بار سندھ میں ہم حکومت بنانے کی طرف جائیں، امید ہے سندھ بھی انشاءاللہ چینج کی طرف جائیں گے، تو عوام تو عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ اس کی کوئی خاص پذیرائی ہوگی، سیاسی جماعتیں جتنا میں دیکھ رہا ہوں ہماری تو بڑی کیٹیگوریکل اس پہ خان صاحب کی پوزیشن عمران خان صاحب کی اور پارٹی کی آئی ہے، لیکن باقی بھی جماعتیں میں نہیں سمجھ رہا کہ کوئی خاص ان کا اس طرف رجحان ہے، یہ جو ایک نئی بات آئی ہے۔ اور دوسرا ایک بڑی اہم اور امپورٹنٹ چیز کہ جو غلطی ہے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ ابھی اسلام آباد الیکشن سے بھی بلدیاتی جو الیکشن تھا اس سے بھی امپورٹڈ حکومت بھاگ گئی ہے۔ میرا خود وہاں مجھے موقع ملا خان صاحب کی ڈائریکشن پہ، اسد عمر صاحب جنرل سیکرٹری صاحب نے مجھے ریکویسٹ کی تھی، اور میرے لیے بڑا آنر تھا کہ انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ یار آپ اس میں اپنا رول پلے کریں۔ تو اسلام آباد میں مختلف جگہوں پہ جلسے کیے، کوئی 9 جلسے کیے میں نے، اور بڑا زبردست ہمارا ٹیمپو چل رہا تھا۔ علی اوان صاحب اور اسد عمر صاحب، خود میں تھا ادھر، اور اینڈ میں پھر ایک دن کے لیے آخر میں قاسم سوری صاحب بھی بلوچستان سے تشریف لائے، لیکن پھر وہ الیکشن ہی پوسٹپون کر دیا۔ تو 9 جلسے کے بعد میری فیلنگ یہ تھی کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ الیکشن فیور بڑھ رہا تھا، اور لوگ مکمل طریقے انصاف کا مطلب میرے جیسے بندے کے لیول پہ بڑے بڑے جلسے جو ہے وہ ہو رہے تھے، لوگ آ رہے تھے، تو اس سے بھی یہ لوگ بھاگیں۔ تو اگر آپ الیکشن سے بھاگیں گے تو پھر تو اسی طرح کی نان ڈیموکریٹک آپشنز ڈسکس ہوں گی۔ یہ میں پی ڈی ایم والوں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ الیکشن سے بھاگتے ہیں، آپ جو ہے ایک ایشو سے آپ سر چھپاتے ہیں، آپ اس کو ایڈریس نہیں کرتے۔ خان صاحب کافی دنوں سے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہی واحد حل ہے، اور عوام بھی اب اس روز کی مصیبت سے وہ تنگ آئے ہوئے ہیں، مہنگائی نے علیحدہ پریشان کیا ہوا ہے، نہ بجلی ہے نہ گیس ہے، سارے ایشوز ہیں۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ دیکھیں عوام کو فیصلہ کرنے دیں وہ کس سے اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں، جو بھی آئے گا اس کے پاس مینڈیٹ ہوگا اور وہ لمبی 5 سال کی پلاننگ کے ساتھ ملک کو چلا سکے گا۔ تو بہرحال میرے خیال میں اس وقت نئے تجربوں کا شاید ہم متحمل نہیں ہیں، معیشت ہماری بالکل دگرگوں حالت میں ہے، اور ارد گرد معاملات بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور ملکوں کے ساتھ امن و امان کی صورتحال بھی توجہ طلب ہے، اس پہ بھی ہم سب کو سوچنا چاہیے، اور اس پہ ضرور مل کے اس پہ کوئی سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، یہ جو سیکیورٹی سچویشن ہے اور معیشت بھی۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ پہلے نئے الیکشن پہ بات ہو جائے، اور اس کے آگے کی بھی موڈیلٹیز ڈسکس ہوں کہ معیشت وغیرہ جو ہے اس پہ پھر آگے کیا کرنا ہے۔ ظاہر ہے جو بھی حکومت بنے گی وہ پھر اپنے ساتھ اس وقت کی اپوزیشن کو اس کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا، کیونکہ حکومت اور اپوزیشن جمہوریت کی اس گاڑی کے 2 پہیے ہیں، تو دونوں کو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی لیول پہ ایک کوآرڈینیشن تو چاہیے ہوتی ہے، اور جس کے لیے آئین نے پارلیمنٹ کے اندر ایک فریم ورک دیا ہوا ہے۔ تو پارلیمنٹ اور آئین کے فریم ورک سے باہر جس کی طرف بھی ہم لوگ جائیں گے اس کا رزلٹ مجھے نہیں لگتا کوئی زیادہ بہتر ہوگا، اور پھر اینڈ میں آ کے اگر ہم نے وہی کرنا ہے جو آئین کہتا ہے تو پھر اس طرح کے تجربوں کا نقصان شاید ملک کو وہ زیادہ ہوگا۔ اور آپ دیکھ لیں ہمارے پڑوس میں ارد گرد ملک کتنے آگے چلے گئے ہیں۔ ایک وقت ہم نے آزادی لی، آپ ہندوستان کو آج دیکھیں ہمارا ازلی دشمن ہے، لیکن انہوں نے ہر فیلڈ میں ترقی کی ہے۔ واحد اس کی شاید وجہ یہی ہے کہ کنٹینیوس وہاں ڈیموکریسی رہی ہے، اور کسی نہ کسی لیول پہ ایک نظام چلا ہے کہ وہاں جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ مضبوط ہوئی ہیں، اور سیاسی کلچر اور وہاں ان کا جو ایک اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہے وہ نسبتاً بہتر چلا ہے۔ پھر بنگلہ دیش دیکھ لیں، بنگال 71 میں ہم سے علیحدہ ہوا، اور آج وہ ہر لحاظ سے ہم سے ایجوکیشن میں، جی ڈی پی میں، ایوری تھنگ دے آر امپروونگ وے اہیڈ آف اس۔ اور سری لنکا کو دیکھ لیں، ہم سے کئی گنا کمزور اور چھوٹا سا ملک ہے، وہ بھی آگے جا رہا ہے۔ تو میرے خیال میں ہمیں بھی تھوڑا سا جو ہے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، نئے تجربوں کی بجائے جو پرانا سسٹم ہے اس کے مطابق الیکشن کرائیں اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں۔ پاکستان زندہ باد۔